अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में खुश आमदीद। मोहब्बत जब होती है तो क्या याद रहता है? अमीर और गरीब का फ़र्क मोहब्बत में कब देखा जाता है? नाज़रीन, आज की हमारी वीडियो ऐसे ही ड्रामों पर मबनी है जिसमें हीरो को गरीब हीरोइन से मोहब्बत हुई है या स्टेटस का फ़र्क इनमें पाया जाता है। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि हम आपकी इंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। तो नाज़रीन, अब हम अपना काउंटडाउन शुरू करते हैं। ड्रामा सीरियल क़यामत, ये ड्रामा जियो टीवी पर 2021 को नशर हुआ, जिसे तहरीर किया सरवत नज़ीर ने और हिदायत फैज़ान अली ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में नीलम मुनीर, एहसन खान, अमर खान और हारून शाहिद शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी इफ़रा के गिर्द घूमती है, जो खूबसूरत और समझदार लड़की है। इसके वालिदैन मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, जबकि इसके चचा मुख्तार जायदाद पर कब्ज़ा करके बैठे हैं और फैक्ट्री के मालिक हैं। स्टेटस का फ़र्क और मगरूरियत इन्हें रिश्तों से दूर रखती है, मगर बड़े बेटे इम्तियाज़, जो आवारा है, इसके रिश्ते के लिए इफ़रा की बड़ी बहन सिमरा का हाथ मांगने आते हैं, जहां धमकियों के बाद ज़बरदस्ती वो ये रिश्ता तय कर देते हैं। इम्तियाज़ का छोटा भाई जवाद, जो मुल्क से बाहर था, वो शादी में शिरकत के लिए पाकिस्तान आता है और इफ़रा को देखते ही इसे पहली नज़र में इससे मोहब्बत हो जाती है। वो अपने भाई और माँ बाप से मुख्तलिफ है, मगर सिमरा के मरने के बाद इम्तियाज़ की बेटी के लिए इसकी शादी इफ़रा से कर दी जाती है। जवाद अपनी भतीजी के लिए ये कुर्बानी देने को तैयार होता है। ड्रामा सीरियल अलिफ, ये ड्रामा जियो टीवी पर नशर हुआ। इसे उमैरा अहमद ने तहरीर किया और हिदायत हसीब हुसैन ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में सज्जल अली, हमज़ा अली अब्बासी, कुबरा खान और एहसन खान शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी में मोमिन को मोमिना से मोहब्बत हुई। मोमिन जो फिल्म प्रोड्यूसर था और अमीर भी, जबकि मोमिना अपने बीमार भाई के लिए काम ढूंढती गरीब लड़की, लेकिन बाद में वो भी फिल्म हीरोइन बनी और इसके हालात बेहतर हुए। ड्रामा सीरियल प्यार के सदके, ये ड्रामा 2021 को हम टीवी पर नशर हुआ। इस ड्रामे को तहरीर किया जंजबील आसिम शाह ने और हिदायत फ़ारूक रन ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में यमुना ज़ैदी, बिलाल अब्बास, सिरहा असगर और उमैर राना शामिल हैं। ड्रामे में रोमांस, हिरासमेंट के साथ कॉमेडी भी शामिल थी। कहानी महजबी और अब्दुल्ला के गिर्द घूमती है। दोनों मुख्तलिफ घरानों से ताल्लुक़ रखते हैं, एक दूसरे से अनजान, मगर दोनों में बहुत सी चीज़ें मुमासिलत रखती थी। अब्दुल्ला भी मासूम था और महजबी भी। अब्दुल्ला को इसका सुतीला बाप ज़बरदस्ती बिजनेस पढ़ाना चाहता था, जिसमें वो फेल हो जाता, जबकि इसका मैथ ज़बरदस्त था। दूसरी तरफ महजबी पढ़ाई में ही कमज़ोर थी, मगर कुदरत दोनों को मिला देती है। अब्दुल्ला महजबी की शादी अटेंड करने गया क्योंकि इसका बाप अब्दुल्ला की फैक्ट्री में मुलाजिम था। महजबी की बारात नहीं आई तो अब्दुल्ला ने हमदर्दी में इससे शादी कर ली। अब्दुल्ला अमीर घराने से ताल्लुक़ रखता था, जिसकी फैक्ट्री भी थी, जबकि महजबी मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखती थी। दोनों मासूम एक हुए तो देखने वालों के होंठ दोनों की मासूमियत पर मुस्कुराने लगे। ड्रामे में कुछ ट्रेजेडी भी आई, मगर इख्तिताम बेहतरीन हुआ, जहां अब्दुल्ला को महजबी से मोहब्बत हो गई और खुशगवार इख्तिताम हुआ। ड्रामा सीरियल सबात, ये ड्रामा 2020 को हम टीवी से नशर हुआ, जिसे काशिफ अनवर ने तहरीर किया और हिदायत शहजाद काश्मीरी ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में मावरा हुसैन, अमीर गिलानी, सारा खान और उस्मान मुख्तार शामिल हैं। इस ड्रामे की कहानी अनाया और मिराल के गिर्द घूमती है। अनाया मुतवस्सित तबके से ताल्लुक़ रखती है, जबकि मिराल एक हाई क्लास फैमिली की मगरूर और ख़ुदपसंद लड़की है, जबकि हसन मिराल का भाई अनाया का क्लास फेलो है और वो इससे चिढ़ता है और बेजार रहता है क्योंकि वो इससे पोजीशन में आगे रहती है। मगर कुछ दिन बाद हसन अनाया से मोहब्बत करने लगता है। ये बात मिराल को पसंद नहीं आई और वो इससे नफ़रत का इजहार करती है। इस ड्रामे में भी गरीब हीरोइन अनाया थी, जिसका किरदार मावरा हुसैन ने किया, जबकि हसन जो अमीर है, इसका किरदार अमीर गिलानी ने निभाया। ड्रामा सीरियल दीवानगी, ये ब्लॉकबस्टर ड्रामा जियो टीवी का था, जो 2019 में नशर हुआ, जिसको तहरीर किया सादिया शेख ने और हिदायत ज़ीशान अहमद ने दी, जबकि मरकज़ी किरदारों में दानिश तैमूर,
ہیبا بخاری اور علی عباس شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی محبت اور انتقام پر مبنی ہے، جس کی کہانی نگین کے گرد گھومتی ہے جو غریب لڑکی ہے اور ایک بس ہوسٹس ہے۔ سلطان درانی جو سیاست دان کا بیٹا اور بہت سی فیکٹریوں کا مالک اور شہر کا امیر ترین شخص ہے، اسے نگین سے پہلی نظر میں محبت ہو جاتی ہے، مگر نبین کے پبلک پلیس پر تھپڑ مارنے پر انتقام لیتا ہے، جبکہ وہ بعد میں پچھتاوے سے گزرتا ہے اور اس کی محبت جنون کی شدت اختیار کر لیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل تھوڑا سا حق، اس ڈرامے کو تحریر کیا عدیل رزاق نے اور ہدایات احمد بھٹی نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں عائزہ خان، مشال خان اور عمران عباس شامل ہیں۔ یہ ڈرامہ 2020 کو ARY ڈیجیٹل پر نشر ہوا۔ اس ڈرامے کی کہانی سحر کے گرد گھومتی ہے جو معصوم اور رحم دل لڑکی ہے۔ وہ حیدرآباد میں اپنے والدین کے ساتھ رہتی ہے، مگر اس کے والدین کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کے والد اپنی وفات سے پہلے اپنے بھائی کو شہر کی ذمہ داری سپرد کر دیتے ہیں، جو ایک اسٹیٹس میں بہت فرق رکھتے ہیں اور سالوں سے بھائی سے لا تعلق تھے، مگر اب بھائی کی محبت میں وہ شہر کی شادی ضامن سے کروا دیتے ہیں۔ ضامن اور شہر کے اسٹیٹس میں کافی فرق ہے، مگر ان دونوں کی شادی ہو جاتی ہے، جبکہ ضامن حریم سے منگنی کر چکا ہے اور وہ یہ شادی خفیہ رکھتا ہے۔ جلد ہی حریم سب جان جاتی ہے، مگر ضامن شہر سے محبت کرنے لگتا ہے اور اسے چھوڑنے پر راضی نہیں ہوتا۔ ڈرامہ سیریل راز الفت، یہ ڈرامہ 2020 کو جیو ٹی وی پر نشر ہوا، جسے مہا ملک نے تحریر کیا اور ہدایات سراج الحق نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں یمنا زیدی، شہزاد شیخ، نمرا خان اور گوہر رشید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی بھی کچھ اس طرح ہے جس کی کہانی مشق کے گرد گھومتی ہے۔ مشق سیدھی سادی لڑکی ہے جس کی یونیورسٹی میں ایک ہی دوست بنتی ہے، صہبا، جو امیر اور ماڈرن ہے، جبکہ مشق مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہے۔ صہبا کی مدد سے وہ ارتضیٰ سے ملتی ہے جو ایک مل آنر کا بیٹا ہے۔ ارتضیٰ مشق سے محبت کرتا ہے۔ ان دونوں کی شادی ہونے والی تھی جب صہبا نے دونوں کے درمیان غلط فہمی پیدا کر دی۔ ڈرامہ سیریل عشق زہ نصیب، یہ ڈرامہ ہم ٹی وی پر 2019 کو نشر ہوا، جسے ہاشم ندیم نے تحریر کیا اور ہدایات فاروق رن نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں سونیا حسین، زاہد احمد، سمیع خان، یمنا زیدی، زرنش خان شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی سسپینس، تھرل اور مسٹری پر مبنی تھی، جس کی کہانی ایسے شخص کے گرد گھومتی ہے جو دوہری شخصیت کی بیماری میں مبتلا ہے۔ رات کو وہ ایک الگ روپ اختیار کرتا ہے، جبکہ دن بھر وہ ایک روڈ بزنس مین اور معزز شخص ہے۔ گوہر، جو سمیر کی ملازمہ ہے، گوہر سمیر کی دیکھ بھال کرتی ہے اور اس کی بیماری کو پہچانتی ہے۔ سمیر کی طبیعت میں بہتری صرف گوہر کی وجہ سے آتی ہے، جو اس سے محبت کرنے لگتی ہے۔ ڈرامہ سیریل رنگ محل، یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر 2021 کو نشر ہوا۔ اس ڈرامے کو شافیہ خان نے تحریر کیا اور زاہد محمود نے ہدایات دیں، جبکہ مرکزی کرداروں میں سحر خان، عاصم محمود، ہمایوں اشرف اور علی انصاری شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی مہاپارا کے گرد گھومتی ہے جو مڈل کلاس سے تعلق رکھتی ہے۔ اس کے والد منشی ہیں اور وہ سرونٹ کوارٹر میں ان کے ساتھ رہتی ہے، جبکہ اس گھر کے بیٹے رائٹ، جو گھر کے مالک کا بیٹا ہے اور ہائی کلاس سے تعلق رکھتا ہے، وہ مہاپارا کی معصومیت سے محبت کرنے لگتا ہے، جبکہ ان کے درمیان اسٹیٹس کا فرق واضح ہے۔ مہاپارا بھی رائٹ سے محبت کرتی ہے۔ دوسری طرف رائٹ کا بڑا بھائی مہاپارا پر نظر رکھتا ہے، وہ شادی ہونے کے باوجود اس پر غلط نظر جما کر رکھتا ہے اور رائٹ کو اس کے خلاف کرنے کے لیے مہاپارا پر جھوٹا الزام لگاتا ہے، جس سے مہاپارا وہاں سے چلی جاتی ہے۔ جبکہ کئی سالوں بعد رائٹ کو سچائی معلوم ہوتی ہے تو وہ قسمت پھر دونوں کو ملاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل ڈور، یہ ڈرامہ جیو ٹی وی پر نشر ہوا جسے ساجی گل نے تحریر کیا اور ہدایات مظہر معین نے دی، جبکہ مرکزی کرداروں میں حنا الطاف، علی عباس، اصفر رحمان اور ثانیہ سعید شامل ہیں۔ اس ڈرامے کی کہانی مسٹری اور رومانس پر مبنی ہے۔ یہ کہانی رومان اور اسما کے گرد گھومتی ہے۔ رومان بزنس مین کا بیٹا ہے اور ماں کے ساتھ بزنس چلاتا ہے۔ دوسری طرف اسما غریب لڑکی ہے اور اپنے باپ کی مدد کرتی ہے۔ رومان یونیورسٹی کے ایک فنکشن میں اسما کو دیکھ کر اس سے محبت کرنے لگتا ہے۔ اس کی ماں مسز احتشام اس شادی کے لیے نہیں مانتی، مگر بعد میں یہ شادی خود کرواتی ہیں۔ اس طرح یہاں پر بھی ہیروئن کا تعلق مڈل کلاس سے ہے۔
تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ آپ کو ان میں سے کون سا ڈرامہ پسند ہے ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئے گی۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔